बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। अज़ीज़ तलबा किराम नाज़रीन हज़रात अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता कल के सबक में हमने निदा मुनादा का बयान पढ़ा था। निदा किसे कहते हैं, हुरूफ़ निदा क्या हैं, मुनादा किसे कहते हैं, और फिर मुनादा असल में मफ़ूल बिही होता है, और फिर मुनादा जब उसको मुनादा का नाम दिया जाता है तो मुख्तलिफ हालतों में उस पर नसब भी आता है और उस पर कभी रफ़ा की अलामतें आती हैं। ये हमने कल तक पढ़ा। तो उसी बयान को यानी मुनादा पर आने वाली हरकतें, आने वाले एराब, ज़म्मा, फतहा, कसरा, इसी को आगे बढ़ाते हुए मुनादा पर जब लाम इस्तिग़ासा लगता है तो मुनादा मजरूर हो जाता है। अभी तक तो हमने ये पढ़ा था कि मुनादा मंसूब होता है, जैसे या अब्दुल्लाही। मुनादा पर अलामत रफ़ा होती है, मुफ़रद मारिफा होता है, जैसे या ज़ैदु। अभी एक ऐसी शक्ल है कि जहाँ पर मुनादा मजरूर होता है, जैसे लाम हरफ़े जार होता है, वो अपने बाद आने वाले को जर देता है, जैसे लिज़ैदिन, लिल्लाही या ली बकरिन। अब आप देखेंगे लाम हरफ़े जार है और काम हरफ़े जार ने अपने बाद आने वाले इसमें को जर दिया क्योंकि वो जर देता है। लेकिन यहाँ पे लाम इस्तिग़ासा है और लाम इस्तिग़ासा भी जर देता है, लेकिन लाम हरफ़े जार और लाम इस्तिग़ासा में फ़र्क ये है कि लाम हरफ़े जार मकसूर होता है और लाम इस्तिग़ासा मफ़तूह होता है, यानी उसके ऊपर फतह की हरकत होती है। और लाम हरफ़े जार का माने ये होता है और लाम इस्तिग़ासा लगता है जब किसी को पुकारा जाए जबकि उसकी मदद दरकार है। जैसे कोई पुकारने वाला पुकार रहा है, या ज़ैद, ए ज़ैद इधर आ जा, लेकिन अगर उसको पुकारने वाले को किसी चीज़ की मदद दरकार है, उसको किसी मदद की ज़रूरत है और वो ज़ैद को पुकार रहा है, तो वो ऐसे वक्त में, पुकारने के वक्त, वो मुनादा के ऊपर लाम इस्तिग़ासा दाखिल कर देता है, जिससे सुनने वाला यानी मुनादा को फ़ौरन समझ में आ जाता है कि जो भी मुझे पुकार रहा है वो मदद के लिए पुकार रहा है, जैसे या लज़ैदिन या ला बकरिन या ला अमरिन। तो यहाँ पर लाम इस्तिग़ासा जो लगा उसने मुनादा को मजबूर कर दिया, और लेकिन लाम हरफ़े जार नहीं है, लेकिन इस ऐसे इस्तेमाल के वक्त मुनादा को मजबूर करते हैं ताकि मुनादा को समझ में आ जाए कि पुकारने वाला, निदा देने वाला किसी ज़रूरत का मोहताज है, वो ज़रूरत के लिए उससे मदद मांगी जा रही है। कान में आवाज़ पड़ते ही उसके समझ में आ जाए कि पुकारने वाला किसी ज़रूरत में या किसी मुसीबत में या किसी मदद की ज़रूरत में मुब्तला है। तो बहरहाल, तो ये मुनादा की तीन शक्लें हुई कि मुनादा पर नसब भी आता है जबकि वो मुरक्कब हो यानी मुज़ाफ हो या मुशाबे मुज़ाफ हो, और वो अलामत रफ़ा पर मबनी भी होता है जबकि मुफ़रद मारिफा हो यानी मुरक्कब ना हो और मारिफा हो। और अब एक शक्ल ये थी जहाँ ये मजरूर होता है, वो है मुनादा के ऊपर लाम इस्तिग़ासा। अब एक और बात कि मुनादा के ऊपर जब मुनादा मुअर्रफ़ बिल्लाम हो, जब मुनादा मुअर्रफ़ बिल्लाम हो तो ज़ाहिर बात है, कल भी एक बात आई थी कि या हरफ़े निदा को लाने का मकसद ही ये है कि उसकी वजह से मुँह ज़्यादा खुल जाता है, और मुँह ज़्यादा खुलने की वजह से आवाज़ भी ज़्यादा होती है, और पुकारने में जो आवाज़ का बुलंद होना मकसूद है तो ये मकसूद के मुआविन की हैसियत रखती है। अब अगर या को आपने ऐसे लफ्ज़ के साथ, ऐसे इसम के साथ मिला दिया जिस पर अलिफ लाम लगा हुआ था, तो वो मकसद एक फौत होता है, जैसे यर्रजुलु। अब आपने या हरफ़े निदा के साथ अर्रजुलु जो अलिफ लाम लगा हुआ है उसको मिलाकर तो पढ़ेंगे यर्रजुलु, तो एक मुआविन एक जो पुकारने में जो आवाज़ को बुलंद होने में मुआविन बन रही थी जो सूरत यानी अलिफ का होना, वो ख़त्म हो रही थी। बहरहाल ये भी वजह हो सकती है, इसके अलावा भी वजह हो सकती है। बहरहाल कायदा ये है बिल्कुल आसान था कि या हरफ़े निदा के बाद जब मुनादा हो और मुनादा मुअर्रफ़ बिल्लाम हो तो फिर देखा जाएगा कि वो जिसको पुकारा जा रहा है वो मुअर्रफ़ बिल्लाम मुज़क्कर है या मुअन्नस।
اگر مذکر ہے تو یا اور منادا کے درمیان ایہا یا ایتھا سے فصل کریں گے. اگر مذکر ہے تو ایہا اور مؤنث ہے تو فصل کرنا لازمی ہوگا. جیسے یا ایہا الرجل یا ایتھا النفس المطمئنہ. ابھی دوسرا میں دیکھ سکتے ہیں الرجل یہاں پر مذکر ہے اسی لیے ایہا ہے، اور نفس جو ہے مؤنث سماعی ہے اور عرب والے اس کو مؤنث استعمال کرتے ہیں، اسی لیے النفس المطمئنہ آگے آپ دیکھ سکتے ہیں جو النفس کی صفت بن رہی ہے وہ مؤنث ہے. اب النفس مؤنث ہے تو اس کے لیے ایتھا کا استعمال کیا گیا ہے. یہ قرآن کریم میں بھی کثیر الاستعمال ہے، یا ایھا الذین آمنوا. یہ ہر جگہ جہاں پر ہے تو یا ایھا لگتا ہے، پھر الذین منادا ہے تو الذین اس میں موصول ہے جو الف لام کی شکل ہے، تو یا ایھا الذین آمنوا یا ایھا الناس ہو گیا. تو حرف ندا کے بعد منادا جب معرب باللام ہو تو بیچ میں ایھا اور ایتھا سے فصل کرنا بالکل لازمی ہوتا ہے. لیکن یہ قاعدہ لفظ اللہ پر جاری نہیں ہوگا. یہاں پر الف لام نظر تو آ رہا ہے لیکن یہاں پر اس کو ایھا نہیں پڑھیں گے بلکہ یا اللہ ملا کر نہیں پڑھیں گے، بلکہ حمزہ کے اوپر زبر کے ساتھ پڑھیں گے. اوپر والا قاعدہ یعنی معرب باللام والا قاعدہ لفظ اللہ کے ساتھ جاری نہیں ہوتا ہے. اور منادا میں جب منادا کسی کو پکارا جاتا ہے تو منادا کی صورت بھی ایسی ہے جس میں تخفیف کی جاتی ہے. تو کبھی کبھی کسی کو پکارنے کے وقت میں منادا میں بھی تخفیف کر دی جاتی ہے. منادا میں تخفیف کا مطلب یہ ہے کہ منادا کے آخری حرف کو حذف کر دیا جاتا ہے. جیسے یا مالکو، اب مالکو کا آخری حرف کاف ہے، کاف کو حذف کر دیا تو اب یا مالو، یا مالو پڑھیں گے کیونکہ کاف کو حذف کر دیا. یہ تخفیف کے لیے کسی کو زیادہ پکارا جاتا ہے تو تخفیف یہاں بھی ہوئی، اور منادا کے آخر سے بھی تخفیف کر دی جاتی ہے. اب سوال یہ ہے کہ جو آخری حرف میں تبدیلی ہوئی، آخری حرف کو حذف کر دیا گیا تو اس سے پہلے جو حرف ہے اس پہ کیا پڑھیں گے؟ تو وہاں پر جو اصلی حالت پہلے تھی جیسے یا مالکو میں یا مالی، تو یا مالی بھی پڑھ سکتے ہیں، یا یہ کہ جو حذف ہوا ہے اس کی حرکت لام پر آ جائے گی اس سے پہلے والے حرکت، تو یا مالو بھی پڑھ سکتے ہیں. ایسے منادا کو منادا مرخم کہتے ہیں اور حذف کرنے کو ترخیم کہا جاتا ہے. تو اس کو کہا جاتا ہے کہ منادا مرخم ہے، اور منادا مرخم میں ضمہ بھی جائز ہے، جیسا کہ منادا مفرد معرفہ علامت رفع پر مبنی ہوتا ہے تو ضمہ علامت رفع ہے، اور اس کی اصل حالت یعنی یا مالی اور یا مالو دونوں پڑھ سکتے ہیں. تو یہ تو بات ہوئی کہ منادا میں ترخیم بھی جائز ہے. ترخیم اسی کو کہتے ہیں کہ منادا میں تخفیف کی غرض سے منادا کے آخری حرف کو حذف کر دیا جائے. اور کبھی کبھی عرب والے یہ کرتے ہیں کہ حرف ندا کو بھی حذف کر دیتے ہیں، کیونکہ جب کوئی قرینہ ملتا ہے اور یہ قرینہ بتلاتا ہے کہ یہاں پر یہ چیز حذف ہوگی تو عرب والے اس کو حذف کر دیتے ہیں. جیسے ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ. اب یہاں پر ربنا یہ منادا ہے، رب مضاف نا ضمیر مضاف ہے، یہ مرکب ہے، اور کل پڑھ چکے ہیں کہ جب منادا مضاف ہوتا ہے تو منصوب ہوتا ہے. اب یہاں نصب دینے والا کوئی عامل یہاں پر نہیں ہے تو یہاں پر کہا جائے گا کہ یا حرف ندا یہاں پر محذوف ہے. تو یا ربنا میں یا محذوف کر دیا گیا ہے اور ربنا آتنا سے شروع کیا ہے، اور ربنا کا جو نبا کا جو نصب ہے اس بات پر دلالت کر رہا ہے کہ یہاں پہ کوئی چیز حذف کر دی گئی ہے. اسی طرح ایک اور مثال یوسف اعرض عن ھذا. یوسف، اب یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یوسف منادا مفرد معرفہ ہے، اعرض عن ھذا. اب یہاں پر یہ دوسری بات شروع ہو رہی ہے تو یوسف سے پہلے یا یہاں پر محذوف ہے. اب یہاں پر بات یہ ہے کہ آپ کہہ سکتے ہیں مبتدا خبر. تو مبتدا خبر میں ایسا نہیں ہوتا کہ مبتدا تو اسم ہو اور خبر جملہ انشائیہ. ہاں اسمیہ خبریہ ہو سکتی ہے، انشائیہ نہیں ہو سکتی. عارض عن ھذا میں آپ دیکھیں گے کہ عارض عن ھذا امر کا صیغہ ہے، تو امر جب شروع ہوگا تو وہ انشائیہ ہوگا، خبریہ نہیں ہوگا. اس بات کا قرینہ ہے کہ یوسف یہاں پر مبتدا نہیں بنے گا. تو پھر علامت رفع پر مبنی ہے تو علامت رفع یہاں پر منادا ہونے کی حیثیت سے ہے، اور یہاں پر حذف کر دی گئی.
और दूसरी और आखिरी बात जो अहम है कि मुनादा और हरफ निदा मिलकर एक आवाज़ बनती है, पुकारा जाती है। अब उसके बाद क्यों पुकारा गया, उसको जवाबे निदा कहते हैं, उसे जवाबे निदा कहते हैं। और तरकीब जब करते हैं तो तरकीब इस तरह करते हैं, हरफ निदा मुनादा मिलकर निदा, और उसके बाद जो बात कही जाए उसको जवाब निदा, और जवाब निदा मिलकर जुमला निदाइया होता है। जैसे या आदम उस्कुन, अब यहाँ पर आप देख सकते हैं या हरफ निदा, आदम मुनादा, हरफ निदा मुनादा मिलकर निदा, ये पुकार हुई। अब क्यों पुकार हुई, क्या वजह से पुकारा गया, तो आगे जो बात आ रही है पुकारने के बाद वो जवाबी निदा बनेगी। तो उसकुन यहाँ पर फेल अम्र है, अंतज़मीर फाइल, फेल अपने फाइल से मिलकर जुमला फेलिया इंशाइया हुआ, होकर जवाबे निदा। अब निदा अपने जवाब निदा से मिलकर जुमला निदाइया हुआ। आज निदा के सबक को, निदा मुनादा के सबक को इसी पर हम बस करते हैं, ख़त्म करते हैं। मिलते हैं आइंदा सबक में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।